हाय गाइस। आज की वीडियो में मैं कुछ अमेज़ॉन FB होलसेल के बारे में आजकल जो मिसकंसेप्शंस चल रही है, जो जितने भी ज़्यादातर मैं पाकिस्तानी सेलर्स को देखता हूँ उनके माइंड में काफ़ी सारे कन्फ्यूजन आते हैं अमेज़ॉन FB होलसेल के बिज़नेस के हवाले से है कि हम इसको कितने इन्वेस्टमेंट के साथ स्टार्ट कर सकते हैं, कौन सी स्ट्रेटजी अपनाएं, किस तरह से इस बिज़नेस को हम स्केल करें, किस तरह से हम इसको प्रॉफिटेबल बना सकते हैं। तो इन्हीं सारी क्वेरीज़ को दिमाग में रखते हुए मैंने सोचा कि अगर एक वीडियो बना ली जाए तो ये बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो सबसे पहले मैं ये बात करता हूँ कि बेसिकली होलसेल का जो बिज़नेस है वो इस तरह ऑपरेट करता है कि आपने किसी भी होलसेलर या फिर डिस्ट्रीब्यूटर, मैन्युफैक्चरर कहीं से भी कोई प्रोडक्ट कम कीमत पे उठा के उसको अमेज़ॉन पे हायर प्राइस पे अगर आप बेचोगे तो इट्स बेसिकली होलसेल मॉडल। तो इसके बाद मैं बात करता हूँ कि ये जो इन्वेस्टमेंट के बारे में काफ़ी सारी कन्फ्यूजन चल रही है लोगों के दिमाग में कि कितना इन्वेस्टमेंट चाहिए, कितने से स्टार्ट कर सकते हैं। कोई किसी को कहता है कि आप $1000 से शुरू कर सकते हैं, किसी को कहता है कि आप 1500 से स्टार्ट ले सकते हैं, कोई किसी को कहता है कि आप 2000 से शुरू कर लें। लेकिन यहाँ पे मैं आपको एक बात बता दूँ कि इस बिज़नेस में जो मेन जो चीज़ है वो होता है कैश फ्लो। आपके पास मिनिमम एटलीस्ट आपके पास $15,000 का बजट होना चाहिए 2025 में। अब 2025 में अगर हम होलसेल की बात करें तो वो जो काफ़ी जो पुराने जो मेथड्स हैं, जो स्ट्रेटजीज़ हैं, वो अभी आउटडेटेड हो चुकी हैं। वो आपके किसी भी काम नहीं आने वाली कि आप किसी डिस्ट्रीब्यूटर के पास जाएं, उससे कोई प्रोडक्ट कम कीमत पे उठा के उसको अमेज़ॉन पे बेच दें। These methods are not gonna work. So how you can actually make this happen? आप क्या कर सकते हैं, आपने डायरेक्टली ब्रांड के साथ काम करना होगा। अब वो क्यों करना होगा, किस तरह करना होगा, वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। सबसे पहले आप ये बात समझ लें कि अमेज़ॉन 2025 में इंतहाई स्ट्रिक्ट है। और वो क्यों स्ट्रिक्ट है? क्योंकि इतने ज़्यादा लोग वायलेट करते हैं उनकी पॉलिसीज़ को कि उन्हें स्ट्रिक्ट होना पड़ता है। कोई अमेज़ॉन पे काउंटरफिट प्रोडक्ट बेच रहा है, कोई किसी ब्रांड से जो है ना बग़ैर इजाज़त के उनके प्रोडक्ट्स अमेज़ॉन पे बेच रहा है। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए अमेज़ॉन ने अपनी पॉलिसीज़ में बहुत ज़्यादा जो है ना स्ट्रिक्ट अमेज़ॉन होता जा रहा है। तो इसी को बुनियाद रखकर आपने उसी तरीके को आज़माना होगा जिस तरीके को अमेज़ॉन प्रेफर करता है। अब वो कौन सा तरीका है? सबसे पहले आपने करना क्या है, आपने ब्रांड के साथ होलसेल अकाउंट ओपन करना है। अब किस तरह से होलसेल अकाउंट ओपन होता है, ब्रांड आपको किस तरह आप ब्रांड को कन्विंस कर सकते हैं अकाउंट के लिए, और किस तरह आप ब्रांड के साथ काम कर सकते हैं, वो हम बाद में एक्सप्लेन करेंगे। लेकिन सबसे जो मेन चीज़ें हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर दूं कि आपने कभी भी रिटेलर से, वॉलमार्ट से, ईबे से, टारगेट से, कहीं से भी प्रोडक्ट नहीं लेना है, क्योंकि ये सारी चीज़ें रिटेलर हैं, ये सारे रिटेलर्स हैं। अमेज़ॉन कभी भी रिटेलर की इनवॉइस एक्सेप्ट नहीं करेगा। आपका अकाउंट डीएक्टिवेट हो जाएगा, आपके पैसे स्टक हो जाएंगे और आपका टाइम, एनर्जी सब कुछ ज़ाया हो जाएगा। तो इससे बेहतर ये है कि अपने जो है ना आप पर थोड़ा रिसर्च करें, ब्रांड्स के ऊपर रिसर्च करें और किसी अच्छे ब्रांड को टारगेट करें और उनके साथ होलसेल अकाउंट ओपन करके उनके साथ काम स्टार्ट कर दें। अब किस तरह ये करना है? सबसे पहले आप ये बात समझ लें कि बहुत सारे सेलर्स को मैं देखता हूँ, जब भी वो ब्रांड अप्रूवल का नाम सुनते हैं तो वो किसी ब्रांड के पास जाते हैं और उनको कहते हैं कि जी मैं आपका जो प्रोडक्ट है वो अमेज़ॉन पे बेचना चाहता हूँ, आप मुझे अप्रूवल दे दें, अपने MOQ का बताएं, होलसेल वगैरह का प्रोसेस का बताएं। ये सारी चीज़ें आपने नहीं करनी है, आपने एक स्ट्रेटेजिक तरीके से सोचना है। आप खुद सोचें, अगर आप एक ब्रांड ओनर है, लेट्स से आपका एक ब्रांड है, आप उसके ओनर हैं। अब कोई आपके पास आता है और आपको कहता है कि आप मुझे अपना प्रोडक्ट दे दो ताकि मैं आपके प्रोडक्ट को किसी थर्ड पार्टी मार्केट प्लेस पर रिप्रेजेंट कर दूँ। अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि आपसे वो बंदा आपके प्रोडक्ट की अप्रूवल मांग रहा है कि आप मुझे इसका अप्रूवल दें ताकि मैं इसको रीसेल करूं। अब आपको क्या डर होगा? आपको ये डर होगा एज अ ब्रांड ओनर के लिए जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है वो होती है ब्रांड की रेपुटेशन। ब्रांड ओनर कभी भी अपने ब्रांड की रेपुटेशन किसी थर्ड पार्टी सेलर्स के थ्रू डिस्ट्रॉय नहीं करने देता। वो आपको कभी अलाउ नहीं करेगा इस तरह के आप उनको बोले कि आप मुझे अप्रूवल दे दें ताकि मैं आपका प्रोडक्ट सेल कर दूं। वो आपको कभी नहीं होने देगा। ये कभी हो ही नहीं सकता कि कोई ब्रांड अप्रूवल कोई आपको अपने ब्रांड की इजाज़त इस तरह ही दे दे। आपने खुद स्ट्रेटेजिकली सोचना है कि अगर आप एक ब्रांड ओनर होते, आप किसी सेलर में क्या देखते?
سب سے پہلے آپ یہ دیکھتے کہ کیا یہ بندہ میری جو پالیسیز ہے اس کو وائلیٹ تو نہیں کرے گا، کیا یہ بندہ میرے برانڈ کی ریپوٹیشن خراب تو نہیں کرے گا۔ اگر اس طرح ہے تو آپ نے بھی اس طرح سوچنا ہے کہ دوسرا جو برانڈ جس کو میں اپروچ کر رہا ہوں اکاؤنٹ کے لیے وہ بھی اس طرح ہی سوچے گا، وہ بھی مجھے اپنے پروڈکٹ کی اپروول تب دے گا جب میں اس کی ریپوٹیشن، اس کے میپ پرائسنگ، ان کی پالیسیز کا جو ہے نا ان کو فالو کروں گا، ان کو اوبے کروں گا۔ تو آپ نے اس طرح سے سوچنا ہے۔ اب برانڈ کو آپ نے کہنا کیا ہے؟ برانڈ کے پاس آپ نے اس طرح برانڈ کے پاس نہیں جانا ہے کہ ان کے آلریڈی ویل اسٹیبلشڈ سیلز آ رہے ہیں، ان کے تقریباً منتھلی 5 سے 6 ہزار 10-12 ہزار یونٹ سیل ہو رہے ہیں، اور آپ ان کو کہہ دیں کہ میں ابھی سیل کرنا چاہتا ہوں۔ جو سنی علی جو ایکسٹریم کامرس کا سی او ہے وہ سیدھا آپ کو بروٹلی کہتا ہے کہ آپ کی حیثیت کیا ہے کہ آپ کسی برانڈ کے پاس جائیں اور ان کو کہیں کہ میں آپ کے پروڈکٹ کو سیل کرنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلے آپ نے اسکریچ سے اپنے آپ کو بلڈ کرنا ہوگا۔ کسی بھی ایسے برانڈ کے پاس جائیں جن کے سیلز کم ہو، جن کی لسٹنگز میں پرابلم ہو، جن کا امیزون کا جو پریزنس ہے وہ ٹھیک نہ ہو۔ لیٹس سے کسی برانڈ کی سیلز اچھے نہیں ہیں، کسی کا ایس ای او اچھا نہیں ہے، کسی کی لسٹنگ کی امیجز ٹھیک نہیں ہے، کسی کی لسٹنگ میں A+ کانٹینٹ نہیں ہے، تو آپ نے ان کو کیا کہنا ہے؟ آپ نے برانڈ کو ای میل لکھنی ہے کہ I want to become your authorized reseller, but I don't want to become an authorized reseller. I will grow your sales. I will spend ads. I will run PPC campaigns. تو اس طرح آپ نے برانڈ کو کنونس کرنا ہے، ان کو ویلیو پرووائڈ کر کے، نہ کہ جسٹ آپ ایز اے ریسیلر بن کر ان کے پاس جائیں کہ میں آپ کے پروڈکٹ کو بیچنا چاہتا ہوں۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایز اے برانڈ پارٹنر جا کے کہنا ہے کہ میں آپ کو بیچنا چاہتا ہوں امیزون پہ، نہ کہ جسٹ ایز اے ریسیلر۔ ان کو کہنا ہے کہ آپ کے لسٹنگ میں یہ ایشوز ہیں، میں ان ایشوز کو سالو کر دوں گا، آپ کو A+ کانٹینٹ بنا کے دوں گا، آپ کے پروڈکٹ پہ PPC کیمپینز چلا دوں گا، اور انہی طریقوں کو یوز کرتے ہوئے میں آپ کے جو سیلز ہیں ان کو گرو کر دوں گا، اور پھر میں آپ کا جو ہے نا اتھرائز سیلر بن جاؤں گا۔ تو اس طرح جب آپ برانڈ کو اپروچ کریں گے تو برانڈ آپ پہ زیادہ ٹرسٹ کرے گا اور آپ کو موسٹ لائکلی اپروول دے گا، کیونکہ آپ نہ کہ صرف آپ اس طرح نہیں جا رہے کہ آپ جسٹ ایز اے ریسیلر جا رہے ہیں، آپ نے ان کو ایک ویلیو پرووائڈ کر دی۔ دنیا میں کوئی بھی کام اس طرح نہیں ہوتا کہ آپ ڈائریکٹلی آپ کو ہی فائدہ مل جائے۔ یو نیڈ ٹو پرووائڈ سم ویلیو ٹو سم تھنگ، دین یو ول گیٹ سم بینیفٹ۔ تو برانڈ کا بھی اس طرح ہی جو سسٹم ہے وہ اس طرح ہی چلتا ہے 2025 میں۔ آف کورس یو ول فیس اے لاٹ آف ریجیکشنز، مجھے بھی بہت سارے ریجیکشنز آتے ہیں، اتنے سارے ریجیکشنز آتے ہیں کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا، لیکن ان ریجیکشنز کو کس طرح سے یس اور جو ہے نا اپروول میں کنورٹ کرنا ہے، اس کو ایک اسٹریٹجک اپروچ کے ساتھ آپ نے جانا ہے، اس کو ایک اسٹریٹجی کے تحت آپ نے کرنا ہے۔ تو ان طریقوں کو اگر آپ دیکھیں گے، ان طریقوں پہ عمل کریں گے تو آپ کا برانڈ اپروول بھی ہوگا۔ اور برانڈ کا ایک اور فائدہ یہ ہے کہ وہ آپ کو لیٹر آف اتھرائزیشن دے گا۔ امیزون اب اتھرائزڈ ڈسٹریبیوٹرس کے انوائس بھی کافی مشکل سے ایکسیپٹ کرتا ہے۔ آپ کو بہت زیادہ انوائس کے معاملے میں جو ہے نا احتیاط کرنی ہوتی ہے، آپ کو انتہائی الرٹ رہنا ہوتا ہے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ نے کبھی اتھرائزڈ سورس سے پرچیزنگ کی ہو لیکن امیزون پھر بھی آپ کا جو انوائس ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کرتا، جیسے کہ ابھی میرے پاس ایک کیس ہے جس میں میرا جو انوائس ہے وہ ایکسیپٹ نہیں ہو رہا ہے، لیکن ہم اس کو سارٹ آؤٹ کر لیں گے کسی بھی اسٹریٹجیز کو۔ تو اس کا جو سمپل سولوشن وہ یہ ہے کہ برانڈ آپ کو لیٹر آف اتھرائزیشن دے گا۔ اب لیٹر آف اتھرائزیشن کا کیا مطلب ہے؟ لیٹر آف اتھرائزیشن یہ ہوتا ہے کہ برانڈ آپ کو الاؤ کرتا ہے کہ دس LLC از اتھرائزڈ ٹو سیل اور پروڈکٹس آن امیزون۔ جب آپ کو برانڈ یہ کہتا ہے تو امیزون آپ کا جو لیٹر آف اتھرائزیشن ہے وہ اپروو کر دیتا ہے، آپ ایزیلی اس کو سیل کر سکتے ہیں، اینڈ یو وونٹ گیٹ اینی انٹلیکچوئل پراپرٹی کمپلینٹس اور کاؤنٹرفیٹ کمپلینٹس آن یور پروڈکٹس۔ سو یہ جو ساری میتھڈ ہیں ان کو یوز کریں، اپنا ٹائم، اپنی انرجی اور اپنے پیسے ڈبونے سے بچائیں، کیونکہ کسی بھی بزنس کو کرنا ہے تو شارٹ ٹرم نہ سوچیں کہ آپ نے کس طرح سے بس گیٹ رچ کوئک والا جو اسکیم ہے وہ نہیں، لانگ ٹرم سوچیں، احتیاط کے ساتھ جائیں، اسٹیپ بائی اسٹیپ جائیں، گریجولی گرو کریں اور اپنے آپ کو جو ہے نا پروفیٹیبل بنائیں، اسکیل کریں۔ اس طرح نہیں کہ آپ ڈائریکٹلی کسی بھی برانڈ کے پاس جائیں اور کہیں کہ I just want to resell your products۔ اس ویڈیو میں نے ساری چیزیں ایکسپلین کر دی کہ کس طرح آپ نے جانا ہے، تو ان جو چیزیں ہیں ان پر عمل کریں، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اور بھی ٹپس بتاؤں گا ہول سیل کے حوالے سے، اور انشاءاللہ ہم ساتھ میں گرو کرتے رہیں گے۔ تھینک یو۔